बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो फैक्ट्स के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अर्तुगरुल गाज़ी और उस्मान गाज़ी के सीरियल के बाद उयानिस büyük सल्जोकलो ने हर जगह धूम मचा दी। ये सीरियल भी तारीखी शख्सियात पर मुबनी एक बेहतरीन ड्रामा है जिसे देखकर लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। यह सीरियल मलाज़गिरत से शुरू होता है। मलाज़गिरत एक जगह है जहां सुल्तान अल्प अरसलान ने दुश्मनों के खिलाफ जंग की थी। इस सीरियल में सुल्तान अल्प अरसलान की शहादत के बाद उनके बेटे मलिक शाह और मलिक शाह के बेटे की तारीख दिखाई गई है, जिसमें यह दिखाया गया है कि कैसे सल्जुक सल्तनत कायम हुई। चूँकि उयानिस büyük सल्जोकलो का मतलब ही ये है कि अजीम सल्जुक की बेदारी। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इसमें एक और किरदार भी दिखाया गया है जो सबसे ज़्यादा अहम है, और वो निज़ामुल मुल्क का किरदार है जिसने सल्जुकी सल्तनत की मदद करने में कोई कसर ना छोड़ी और अपनी जान तक कुर्बान कर दी। और हम आज इसी अज़ीमुश्शान वज़ीर के बारे में बात करेंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाले वक्त में हमारी ऐसी दिलचस्प वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। सल्जुकी सल्तनत 11वीं सदी ता 14वीं सदी ईस्वी के दरमियान में मशरिक़ वस्ता और वस्त एशिया में कायम एक मुस्लिम बादशाहत थी जो नस्लन ओगोज़ तुर्क थे। मुस्लिम तारीख में उसे बहुत अहमियत हासिल है क्योंकि ये दौलत अब्बासिया के खात्मे के बाद आलम इस्लाम को एक मरकज़ पर जमा करने वाली आखिरी सल्तनत थी। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जिस तरह हारून रशीद का दौर बरामका के तज़किरे के बगैर नामुकम्मल है, इसी तरह सल्जोकियों का अहद निज़ामुल मुल्क तोसी के जिक्र के बगैर अधूरा है। निज़ामुल मुल्क का असल नाम हसन बिन अली और लक़ब निज़ामुल मुल्क था। वो तोसी के एक ज़मींदार अली का बेटा था। 408 हिजरी में पैदा हुआ और बचपन से ही बहुत ज़हीन और कई खूबियों का मालिक था। अपनी जहानत से इंतहाई कम उम्री में कई उलूम पर उबूर हासिल किया। सल्जुकी अहद में वज़ीर आला के अहदे पर फायज हुआ। उस अहदे के तमाम कारनामे निज़ामुल मुल्क के 30 साला दौर वज़ारत के मरहूने मिन्नत हैं। यह अहद सल्जुकियों का दरख्शां अहद कहलाता है। अल्प अरसलान जो एक मुजाहिदाना सिफत रखने वाले बादशाह थे, उन्होंने अपने कमसन बेटे मलिक शाह को निज़ामुल मुल्क के सुपर्द कर दिया ताकि वो उसकी तरबियत करे और असरी उलूम की तालीम के साथ साथ हुकूमत करने के ढंग भी सिखाए। इन्हीं दिनों गर्जिस्तान की मुहिम पेश आई जिसके लिए फ़ौज को निज़ामुल मुल्क की सरबराही में भेजा गया। गर्जिस्तान वालों ने हथियार फेंक दिए और मुस्लिम फ़ौज की शराइत पर सुलह कर ली। जॉर्जिया के बादशाह बकरात की भतीजी हेलेना, जो एक हसीन और दिलकश दोशीज़ा थी मगर राहबाना ज़िंदगी गुजार रही थी। ख्वाजा हसन निज़ामुल मुल्क उससे शादी करने का ख्वाहिशमंद था, मगर हालात के बरक्स उस शहजादी हेलेना को अल्प अरसलान से निकाह के लिए मखसूस कर लिया गया और शराइत में उस शर्त को भी शामिल किया गया जिस पर मसीही आबादी में गम व गुस्सा पाया जाने लगा, जबकि दूसरी तरफ गर्जिस्तान के आला और शाही खानदान के नौजवान भी शहजादी के तालिब थे, मगर उसकी राहबाना जिंदगी के पेश नज़र इससे मतन बयान न कर सकते थे। शहजादी को अल्प अरसलान के निकाह में दे दिया गया। कुछ अरसे बाद एक गर्जिस्तानी शायर जो अल्प अरसलान के दरबार में आया, उसने एक कसीदा मौजू करके गोश गुजारने की इजाज़त तलब की। अल्प अरसलान ने इजाज़त दे दी तो उस गर्जिस्तानी शायर ने इंतहाई वाहियात अंदाज में शहजादी हेलेना और निज़ामुल मुल्क तोसी की किरदार कशी की, जिसके बाद अल्प अरसलान ने उस शर्त पर शहजादी हेलेना को तलाक दे दी कि निज़ामुल मुल्क उससे शादी करे या शहजादी गर्जिस्तान वापस चली जाए। मगर शहजादी ने वापस जाने से उस बिना पर इनकार किया कि अब मेरी वहाँ पहले वाली इज्जत नहीं रहेगी और ये कि वो खुद को मुसलमानों में महफूज और मामून महसूस करती है, लिहाजा उसने निज़ामुल मुल्क से शादी कर ली। सल्जुकी सुल्तान अल्प अरसलान ने निज़ामुल मुल्क की सलाहियतों का अंदाज़ा लगाते हुए वज़ारत का मनसब उसके सुपर्द कर दिया। उसने अल्प अरसलान के अहद में ऐसे जोहर दिखाए कि तहजीब व तमद्दुन और उलूम व फ़नून की हज़ारों शमएं रोशन हो गईं। उसने मुल्क को गोशे गोशे में मदारिस का जाल बिछा दिया और सबसे बड़ा और अहम मदरसा बगदाद का मदरसा निज़ामिया था।
جس کی تعمیر پر بے پناہ روپیہ صرف کیا گیا۔ اس کے علمی و ادبی کارناموں کی طویل فہرست کے ساتھ مذہبی اور دینی خدمات بھی بے شمار ہیں۔ اس کی تحریر کردہ کتاب سیاست نامہ کو انتہائی شہرت حاصل ہوئی اور اس سے آج بھی استفادہ کیا جاتا ہے۔ اس کتاب کا ترجمہ یورپ کی مختلف زبانوں میں ہو چکا ہے۔ عروج کی انتہائی بلندیوں تک پہنچنے کے بعد برامکا کی طرح اس کی قسمت کا ستارہ بھی زوال میں آ گیا اور ملک شاہ اول نے اسے وزارت سے علیحدہ کر دیا۔ زوال کے اسباب بھی برامکا کے اسباب کی طرح تھے۔ بہرحال اس کے کارنامے سلجوق کی حکومت کے لیے لاتعداد ہیں، بلکہ اس درخشاں دور کی کامیابیاں سلجوق کی سلاطین کے علاوہ اس کی مرہون منت بھی ہیں۔ وہ 1063 عیسوی تا 1072 عیسوی الپ ارسلان کے دور حکومت اور 1072 عیسوی تا 1092 عیسوی ملک شاہ اول کے دور حکومت میں وزارت کے عہدے پر فائز رہے۔ نظام الملک نے اپنی مشہور تصنیف سیاست نامہ میں سلطنت کو قانونی شکل دینے کے لیے ایک جدید نظریے کی بنیاد رکھی اور سلطان کو نئے معنی سے مدلل کرنے کی کوشش کی۔ مصنف نے سلطنت کی ابتدا اور سلطان کے معنی پر بحث کی ہے۔ علاوہ ازیں اس نے اپنے بیٹے ابو الفتح فخر الملک کے لیے ایک کتاب دستور الوزراء بھی تحریر کی۔ نظام الملک 10 رمضان 485 ہجری بمطابق 14 اکتوبر 1092 عیسوی کو اصفہان سے بغداد جاتے ہوئے حسن بن صبا کے فدائین حشاشین کے ہاتھوں شہید ہوئے۔ مورخوں کے مطابق ملک شاہ اول جو خواجہ حسن نظام الملک کو خواجہ بزرگ اور پدر مانوی جیسے القاب سے نوازتا تھا، اور خواجہ حسن کو خاص مقام حاصل تھا کہ وہ بادشاہ کے کمرہ خاص یا آرام کرنے کے کمرے میں بھی آمد و رفت رکھتے تھے، چونکہ وہ ایک نابغہ روزگار شخصیت تھے اور ان کو علوم خاص و عام میں رسوخ حاصل تھا۔ ملک شاہ اول کی شادی سلجوقی خاندان کی ایک خاتون جن کا نام زبیدہ خاتون تھا سے ہوئی اور ان کے بطن سے ملک شاہ اول کا سب سے بڑا بیٹا تولد ہوا۔ ملک شاہ اول نے ایک شادی خانان کارا خانی یا کارا خانی شہزادی سے بھی کی تھی جس کا نام ترکان خاتون تھا۔ کہتے ہیں کہ ملک شاہ اول کے 2 بڑے بیٹوں داؤد اور احمد جن کا بالترتیب 1082 اور 1088 میں انتقال ہوا، ان کے انتقال کے بعد ترکان خاتون اپنے بیٹے محمود جو سب سے کم سن تھا کو ولی عہد نامزد کروانا چاہتی تھی، جبکہ خواجہ حسن نظام الملک توسی نے ترکان خاتون کی مخالفت کی اور زبیدہ خاتون کے بڑے بیٹے ملک شاہ اول کا جانشین اور ولی عہد نامزد کرنے پر اصرار کیا، جس پر ترکان خاتون کی نظام الملک کے ساتھ سرد جنگ شروع ہو گئی اور اس نے اپنے معتمد خاص تاج الملک المعروف بالمزرزبان کے ساتھ جوڑ توڑ کر کے نظام الملک کو ان کے عہدہ وزارت سے ہٹانے کی سازشیں شروع کی، مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکی۔ خواجہ حسن نظام الملک کی وفات کے بارے میں متضاد آرائیں پائی جاتی ہیں۔ بہت سو کا کہنا ہے کہ ایک دن ملک شاہ اول جو پہلے ہی وزیر مملکت کے خلاف ہونے والی محلاتی سازشوں سے دل برداشتہ ہو رہا تھا کو وزارت سے معزول کر دیا، اور معزولی کا حکم سننے کے بعد نظام الملک واپس اپنی جاگیر یا بغداد جا رہے تھے۔ بعض کہتے ہیں کہ وہ ملک شاہ اول کے حکم پر ضروری کام سے بغداد جا رہے تھے کہ اچانک ایک درویش نے ان سے داد رسی چاہی۔ شفیق و مہربان نظام الملک نے داد رسی کرنے کی خاطر اس درویش کو قریب بلایا، مگر وہ درویش کے روپ میں قلعہ الموت کی طرف سے بھیجا گیا ایک فدائی تھا۔ اس کا وار خواجہ حسن نظام الملک کے لیے جان لیوا ثابت ہوا۔ خواجہ حسن اس زخم سے نہ بچ سکے اور خالق حقیقی سے جا ملے۔ ان کی وفات پر پورا عالم اسلام اور بالخصوص ملک شاہ اول غمزدہ اور اداس ہو گیا۔ نوحہ گروں نے نوحہ کیا اور مرثیہ لکھنے والوں نے مرثیے لکھے۔ بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ ان دنوں شیعہ سنی مناظرے منعقد ہوا کرتے تھے جن میں ملک شاہ اول اور نظام الملک توسی بھی بنفس نفیس شریک ہوتے تھے۔ خواجہ حسن بزرگ نظام الملک توسی کا قتل بھی اسی سلسلے کی کڑی تھا، اور جس دن ان پر حملہ ہوا اسی دن ملک شاہ اول کو بھی نشانہ بنایا گیا تھا، مگر ملک شاہ اول پر حملہ کامیاب نہ ہو سکا۔ معزز ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں اور کمنٹ میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کریں۔ شکریہ۔